नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तीसरा पारा सूरत आल इमरान आयत नंबर 77। लफ्ज़ी तर्जुमा। इन्नल्लाज़ीना बेशक वो लोग जो यश्तरूना जो लेते हैं कीमत बिअहदिल्लाह अल्लाह के वादे के बदले में आईमानिहिम और अपनी कस्मों के ज़रिए से सामानन कीमत कलीलन थोड़ी। उलाइका यही वो लोग हैं ला खलाक के नहीं कोई हिस्सा लहुम उनके लिए फिल आखिराती आखिरत में वला और ना ही युकल्लिमुल्लाहु कलाम करेगा उनसे अल्लाह वला और ना ही यंज़ुरू और ना ही उनकी तरफ देखेगा अलैहिम इनकी तरफ यौमल क़ियामा क़यामत के दिन वला और ना ही यज़क्कीहिम पाक करेगा इनको वला हुम और उनके लिए अज़ाबुन अलीम दर्दनाक अज़ाब है। फरमाया बेशक जो लोग अल्लाह के अहद और अपनी कस्मों के इवज़ थोड़ी कीमत लेते हैं वो लोग हैं कि इनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं और अल्लाह क़यामत के दिन ना इनसे बात करेगा और ना इनकी तरफ देखेगा और ना ही इन्हें पाक करेगा और इनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। कैसे बदनसीब लोग होंगे। इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने इन लोगों के बारे में ख़बर दी है जो दुनियावी हकीर फ़ायदों के हसूल के लिए झूठी कस्में खाते हैं और अल्लाह से किए हुए अहद व पैमान का पास और लिहाज नहीं रखते। इन्हें आखिरत में कोई भलाई नसीब नहीं होगी। ना अल्लाह ताला इनसे बात करेगा और ना इनकी तरफ देखेगा यानी इनसे शदीद नाराज़ होगा और ना ही गुनाहों से इनको पाक करेगा और इनके लिए दर्दनाक अज़ाब होगा। सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने इस मकसद के लिए कसम खाई कि इसके ज़रिए किसी मुसलमान का माल हड़प करे तो वह अल्लाह ताला से इस हाल में मुलाकात करेगा कि अल्लाह इस पर गज़बनाक होगा। सूरत आल इमरान की आयत अब अबू वाइल कहते हैं कि इतने में सैयदना अशद बिन कैस रज़ियल्लाहु अन्हु आगे उन्होंने पूछा अबू अब्दुर्रहमान यानी इब्ने मसूद तुमसे क्या बयान कर रहे थे? हमने कहा उन्होंने यह हदीस बयान की है। तो अशद रज़ियल्लाहु अन्हु कहने लगे ये आयत तो मेरे ही मामले में उतरी थी। मेरे चचाजाद भाई की ज़मीन में मेरा एक कुआं था। मैंने इसको हासिल करने के लिए अपना मुकदमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबूत पेश करो वरना इससे कसम ली जाएगी। मैंने कहा ए अल्लाह के रसूल वो तो कसम खा लेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने इसलिए कसम खाई कि इसके ज़रिए से किसी मुसलमान का माल हड़प कर ले तो वो अल्लाह से इस हाल में मिलेगा कि अल्लाह इस पर गज़बनाक होगा। सैयदना अब्दुल्ला बिन अबी औफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं एक शख्स ने अपना सामान तिजारत बाज़ार में लाकर रखा फिर कसम खाकर कहा कि मुझे इस सामान के इतने रुपए मिल रहे थे। हालांकि इतने रुपए नहीं मिल रहे थे। कसम खाने का मकसद ये था कि कोई मुसलमान धोखा खाकर इसे ख़रीद ले। चुनाचे इस मौके पर यह आयत जो थी वह नाजिल हुई। सैयदना अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तीन शख्स ऐसे हैं जिनसे अल्लाह ताला ना तो कलाम करेगा और ना ही क़यामत के रोज़ इनकी तरफ देखेगा और ना ही इनको पाक करेगा और इनको दुख देने वाला अज़ाब होगा। मैंने अर्ज़ की ए अल्लाह के रसूल वो कौन हैं? वो तो नाकाम और खसारा पाने वाले हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को 3 दफ़ा दोहराया फिर फरमाया अपने कपड़े को टखने से नीचे लटकाने वाला
اپنے سودے کو جھوٹی قسم کے ساتھ بیچنے والا اور احسان کر کے جتلانے والا۔ عدی بن عمیر کندی بیان کرتے ہیں کہ کندہ کے امراء قیس بن عابس نامی ایک شخص نے حضر موت کے ایک شخص سے زمین کے بارے میں اپنے جھگڑے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرمی شخص سے کہا گواہی پیش کرو، مگر اس کے پاس کوئی گواہی نہیں تھی۔ پھر آپ نے امراء قیس سے کہا تم قسم کھاؤ۔ حضرمی نے عرض کی اے اللہ کے رسول، اگر آپ اسے قسم کے ذریعے موقع دے دیں گے تو رب کعبہ کی قسم وہ میری زمین کو لے جائے گا۔ چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے کسی کا مال ناحق لینے کے لیے جھوٹی قسم کھائی تو وہ اللہ تعالیٰ سے اس طرح ملاقات کرے گا کہ اللہ تعالیٰ اس سے سخت ناراض ہوگا۔ اس حدیث کے ایک راوی رجاء بیان کرتے ہیں اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کریمہ کی تلاوت فرمائی ان الذین یشترون بعہد اللہ وایمانہم ثمنا قلیلا، کہ بے شک جو لوگ اللہ کے عہد اور اپنی قسموں کے عوض تھوڑی قیمت لیتے ہیں۔ امراء قیس نے عرض کی اے اللہ کے رسول، جو اسے ترک کر دے اسے کیا ملے گا؟ فرمایا جنت۔ تو اس نے عرض کی اے اللہ کے رسول، آپ گواہ رہیں میں نے ساری زمین اس کے لیے چھوڑ دی، یعنی حق پر ہونے کے باوجود اپنا حق چھوڑ دیا۔ سبحان اللہ۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تمہیں بدلے میں جنت ملے گی۔ تو انہوں نے بھی کہا کہ آپ گواہ رہیں کہ میں نے ساری زمین اس کے لیے چھوڑ دی۔ سبحان اللہ۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 شخص ایسے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ روز قیامت نہ کلام فرمائے گا، نہ ان کی طرف نظر رحمت سے دیکھے گا اور نہ ہی انہیں پاک کرے گا، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ ایک وہ شخص جو اپنے پاس موجودہ زائد پانی سے مسافر کو روکے، دوسرا وہ شخص جو عصر کے بعد جھوٹی قسم کھا کر سودا بیچے، اور تیسرا وہ شخص جو کسی امام کی بیعت کرے، اب اگر وہ امام اسے مال دیتا رہے تو بیعت کو پورا کرے، اور اگر نہ دے تو اسے پورا نہ کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی صحیح سمجھ بوجھ عطا فرمائے، اور اللہ سے دعا کیا کرے اپنے لیے۔ دنیا کے معاملات کے لیے تو ہم بے شمار دعائیں اللہ کے حضور رکھتے ہیں، دین کے لیے بھی کچھ دعائیں اپنے رب سے کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی سمجھ بوجھ عطا فرمائے، اور اس قرآن کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ ہمیں نور عطا فرمائے کہ جس کے ذریعے ہم دنیا میں چلے پھریں۔ آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔